पता है कि अब्ज़ बेजा की हमने एक दरख्वास्त दाखिल की हुई थी और उस दरख्वास्त के हवाले से जब पिछली बार समाअत हुई थी तो मामले के हक़ाइक़ और फैक्ट्स कुछ और थे, और जब तारीख़ आज पड़ी तो उस दौरान बीच में 2 से 3 चीज़ें हुई जो हमने अदालत के सामने रखी। एक तो हमने कहा कि जी बच्ची फ़िलहाल दारुल अमान में है लाहौर के, और मुबैना तौर पे अपनी दरख्वास्त के साथ है, और मुबैना तौर पे ये भी कहे कि जी मैं अलहदा हो चुकी हूँ अपने शौहर से, जिसको शौहर कहा जा रहा है, और तनहा एक तरीके से लवारिस होने की कैफियत के अंदर मुझे दारुल अमान में रखें, चूँकि उसका एक मौक़िफ़ रहा है कि वालिदैन से भी ख़तरा लाहक है। मगर मकसद सिर्फ ये बुनियादी बात बताने का अदालत को था कि इस वक्त जो एक फ़ाइनेंशियल अपकीप होती है किसी बच्चे की, वेलफेयर होती है फ़िज़िकल मेंटल हेल्थ वाइज, कपड़ा खाना दवाई, ये कोई ख्याल करने वाला नहीं है, और वो रियासत की मरून मिल्लत हो गई है, और वो कह रही जी मुझे दारुल अमान पे रखें, मुझे रियासत अब पाले। ये उसकी करंट स्टेटमेंट है 19 तारीख को जो डेवलपमेंट हुई है। दूसरा, मैंने उनको बताया कि जी एक व्यू फॉर्म कर लिया है पुलिस ने कि चाइल्ड मैरिज एक्ट लगता है, किडनैपिंग लगती है, बच्ची को बाजियाब कराना है। तीसरा, इस हवाले से सिंध हुकूमत ने पंजाब हुकूमत को ख़त भी लिखा है कि ये बच्ची हमें यहाँ पे चाहिए। तो मैंने दरख्वास्त की अदालत से कि मैंने पहले कन्फेस किया कि देखिए मैजिस्ट्रेट के ऑर्डर के तहत दारुल अमान के अंदर जो प्रेजेंस है बच्ची की, उसको मैं इलीगल कन्फाइनमेंट नहीं कह सकता फ़िलहाल, क्योंकि बच्ची ने खुद से एक दरख्वास्त दाखिल की। तो इस वक्त जब तक तहकीक ना हो जाए कि दरख्वास्त दाखिल करवाई गई थी या खुद से की थी, तो हम फ़िलहाल नहीं कह सकते कि ये लीगल कन्फाइनमेंट है। तो मैं कोई अनफेयर स्टेटमेंट नहीं करूँगा, मगर चूँकि बच्ची मुगविया एक FIR में, चूँकि ट्रायल है FIR में, और अब तो जो मरकज़ी मुल्ज़िम है वो भी बेल लेने के लिए यहाँ कराची ही आ गया है, और तफ्तीशी अफसर भी कराची का ही होगा, और हर पेशी पे मुगविया को प्रेजेंट करना होता है। तो अगर स्टेट कस्टडी में दारुल अमान में ही रहना है बच्ची ने, तो बेहतर है कि वो दारुल अमान के चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर कराची का हो, सिंध का हो, ताकि कम से कम वालिदैन जो हैं उसको कोई फरहम कर सके सहूलियात, उसके कपड़े दे सके, खाना भिजवा सके, पैसे दवाइयाँ कोई चीज़ हो तो मौजूद रहें। और यकीनी तौर पर अदालत इस बात को इंश्योर करेगी, क्योंकि ये मामला ट्रायल कोर्ट ने इवेंचुअली तय करना है, कि ऐसा नहीं कि अगर वो कराची आएगी तो कोई भी उससे मुलाकात कर सकेगा। यकीनी तौर पे वो बच्ची की मर्ज़ी के ऊपर होगा। तो अदालत हो सकता है ये हुक्म जब दे तो उसमें लिखे कि चूँकि हमारा ये रिवायत भी है कि बच्ची अगर मिलना चाहे तो वालिदैन से कभी कुछ केसेस में इजाज़त दी जाती है मुबैना शौहर से। जिंदगी का एक हसूल बनाओ, जलने वाले को और जलाओ, ये कराची है बाबू। से मिलने की कभी नहीं दी जाती। ये फ़िलहाल हमारे दलाइल थे, और अदालत से जो कमेंट से जो ऑब्जर्वेशंस थी, मैं इसमें कोई हतमी राय कि अभी फ़ैसला क्या आएगा, चूँकि एक स्पेकुलेशन है। प्रॉपर तरीका ये है कि हम हाई कोर्ट के ऑर्डर्स का इंतज़ार करें। कुछ घंटों की बात है, एंड ऑफ द डे ऑर्डर आ जाएगा, उसको पढ़ के तमाम आपको पता होगा कि उसमें क्या कंडीशंस हैं, क्या पैरामीटर्स हैं, और तभी हम बात करें। कबल अज़ वक्त कोई खुशी की नवीद सुना देना या कबल अज़ वक्त असफुर्दा कर देना, मेरे ख्याल में दोनों ही गैर मुनासिब बातें हैं। जो आपने आर्गूमेंट किए थे और पूरा की दरखास्त पर कितना इस पुलिस की रिपोर्ट क्या जो प्राइवेट रिपोर्ट थी वो पर कितना उसके अदालत की ऑब्जर्वेशन थी क्या, आपके ऑर्डर में ऑब्जर्वेशन क्या था? देखिए, अदालत ने ये एक तरीके से राय ली PG साहब से। आपके ख्याल में बच्ची दारुल अमान लाहौर है या उसे प्रोविंस ऑफ सिंध के किसी शेल्टर होम में होना चाहिए? प्रोसिक्यूटर जनरल ने अपनी सबमिशन दी कि जी यहाँ होना चाहिए। उन्होंने एडवोकेट जनरल के दफ्तर से पूछा, उन्होंने कहा जी यहाँ होना चाहिए। उन्होंने IO से पूछा, जो कि साबका IO है, मगर अब चूँकि नया IO आया नहीं है तो वो कस्टोडियन एक तरीके से फाइल का है, और ये मेरे नहीं, ये तो क्या कहते हैं मरकज़ी मुल्ज़िम के वकील के दलाइल थे कल कि जी ये करंटली कस्टोडियन है। तो मैंने उन्हीं को कहा, मैंने कहा जी कस्टोडियन है, तो उन्होंने कहा भाई तफ्तीश के लिए चाहिए, तो उसने भी कहा कि हाँ जी बच्ची हमें यहाँ पे चाहिए, उसने स्टेटमेंट दिया। तो अदालत ने ये व्यू फॉर्म किया, बट अगेन फैसला क्या है अदालत का, क्योंकि अदालत ने कोर्ट में फैसला नहीं सुनाया है। अदालत ने कहा है ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ द डे, मगर जो मेरे ख्याल में एक व्यू फॉर्म है, और जो एतराज़ था मुल्ज़िम के वकील को, एक तो उन्होंने पहले एतराज़ किया कि ये चल रही है अब्ज़ बेजा की कार्रवाई, वो कह रहे जी मेरे बैंक अकाउंट फ्रीज़ हुए हैं, जिसका इस केस से कोई लेना देना नहीं था। उसमें जब अदालत ने कहा कि ठीक है भाई, अगर कोई बैंक अकाउंट फ्रीज़ हुआ है हमें लिख के दे दीजिए, हम इसके ऊपर कर लेते हैं कार्रवाई, अगर आप कह ही रहे हैं तो उन्होंने कहा नहीं जी ज़हीर के नहीं है, शब्बीर के बैंक अकाउंट्स हैं। तो अदालत ने पूछा, अब शब्बीर के तो वकील यहाँ पे है नहीं, आप तो ज़हीर के वकील हैं, तो जो बात कीजिए वो बात हकीकी है। दूसरा, उन्होंने एक बात की कि भाई अगर आप बच्ची को शेल्टर होम भेज देंगे तो कोई हमारे खिलाफ कोई व्यू ना फॉर्म हो जाए, हम प्रेजुडिस ना हो जाए। देखिए, जब बच्ची को पहली बार भी आज़ाद किया गया था, जिसके ऊपर बड़ी तनकीद की गई हाई कोर्ट पे, उसमें भी आप नोट करें हाई कोर्ट ने लिखा है कि जो FIR के मामलात हैं, जो फैमिली कोर्ट के मामलात हैं, उस पर हमारा फैसला जो है वो हावी नहीं होगा। वो वहाँ पे पटिशनर जाए, अपने मामला खुद पे सू करे।
ہم یہاں پہ ویلیڈیٹی آف نکاح پہ کوئی بات نہیں کریں گے. یہ عدالت اپنی ذمہ داریاں جانتی ہے. تو آج کا یقینی طور پر جو فیصلہ ہوگا وہ میرٹس کے اوپر حتمی رائے نہیں ہوگی, مگر ہاں بچی کی کسٹڈی کہاں رہے, کدھر موجود رہے, اور جب یہاں آئے گی تو میری توقع ہے کہ دیکھیے یہ آپ نے چیز نوٹ کی کہ آگے بڑھ کے انیشیٹو لے کے, جو کہ ایک ہی پارٹی کی حکومت وفاق اور پنجاب میں ہے, سلمان صوفی صاحب نے آگے بڑھ کے خود میڈیا کے پوچھے بغیر ٹویٹ کر کے اپنا ایک نیت اناؤنس کی کہ بچی جو ہم نے چائلڈ پروٹیکشن سینٹر شفٹ کرنا ہے. جب وہ خود دارالامان چلی گئی تو انہوں نے کہا جی ٹائٹ سیکیورٹی کے اندر ہے, اور سندھ اپنی چائلڈ پروٹیکشن بیورو ٹیم بھیجے, ابھی تک نہیں بھیجی. سوال ہے نا سندھ حکومت کیا کر رہی ہے. سوری, اب اگر بچی یہاں آتی ہے, اب ہائی کورٹ کے آرڈر پہ آ رہی ہے, انہوں نے اگر نہیں بھیجی تو کم سے کم ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں اتنی ہوش مندی, اتنی دانش مندی, اتنی بردباری اور اتنی عقل کو سمجھ کہ سندھ حکومت اس کیس کی حساسیت کو سمجھتے ہوئے پراپر ایڈیکویٹ سیکیورٹی, پراپر ایڈیکویٹ فیسلٹی دے گی کسی غیر ضروری انسان کو. اور خاص طور پہ دیکھیے جی, آپ کے سٹاف کا کوئی بھی بندہ ہو سکتا ہے جس پہ آپ نظر نہ رکھیں, جو کرپشن کر کے بچی کو وہاں ان چیزوں سے ایکسیس دے رہا ہو جو کہ نہیں دینے کی ہوتی. تو یہ بڑی ذمہ داری دی رہی ہے ہائی کورٹ سندھ حکومت کو, اور ہماری امید ہے کہ سندھ حکومت جو ہے یہ ذمہ داری پوری طریقے سے نبھائے گی. اور اس حوالے سے میری آپ لوگوں سے درخواست ہوگی کہ جب ایک بار بچی یہاں پہ آ جائے تو اس کی اپ کیپ اور ویلفیئر کے بارے میں سندھ حکومت سے بھی آپ لوگ درخواست کریں اور ان سے بھی پوچھیں کہ ان کی کیا ذمہ داری اور رول بنتا ہے. سعید کو سر پیش کیا گیا آج سعید کو پیش کیا گیا, سیکورٹی میں اس پہ لوگ اعتراض کر رہے ہیں, کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ دیکھیے پیش کسی کو نہیں کیا گیا ہے. ایک انسان کنہیں بھی حالات میں کنہیں بھی وجوہات کے اوپر ایک بیل لے کے آیا ہے ملتان سے, تو وہ خود آیا ہے, وہ بیل کے اوپر ہے. پیش اسے کیا جاتا ہے جس کو ہتھ کڑی ہوتی ہے, جو اغوا ہوتا ہے. اس وقت پولیس کے پاس اس کا سٹیٹس گرفتار کا نہیں ہے, وہ تو اسے کبھی گرفتار کر ہی نہ سکے. خیر بیل ہونے یا نہ ہونے سے فرق نہیں پڑتا, جب بیل نہیں بھی تھی تب بھی اس کو مرکزی ملزم کو گواہ بنا کے اس کا 161 کا بیان ریکارڈ کر رہے تھے. تو پولیس کی جو کارروائی تھی وہ تو عدالت نے حکم فرما دیا نا, آئیو چینج کر دیا, تو میں کیا تبصرہ دوں گا. تبصرہ تو گزشتہ روز پولیس نے پہ جج صاحب نے خود دے دیا. سر آج سندھ حکومت کا جو بیانیہ تھا اس سے آپ مطمئن ہیں کہ سندھ حکومت جس طریقے سے آج کا کیس یہاں پہ, ورنہ سندھ حکومت ایسے بیانات نہیں دیتی اس کیس میں, لیکن آج یہ کیس یہاں پہ تو بچی بھی یہاں پہ لایا جائے. بہت معقول بات ہے اور بالکل میں اس بیانی کو سپورٹ کرتا ہوں, مگر میں نے جو پہلے جس چیز سے اشارہ کیا تھا وہ ہے کہ اس بیانی کی اونرشپ صرف بچی کو یہاں پہ لانا نہیں ہے, چونکہ وہ ہماری کلائنٹس کی سائمہ صاحبہ کی اور کاظمی صاحب کی بچی ہے. ماں کی آغوش سے بہتر کوئی شیلٹر نہیں ہوتی. آپ اسے آلٹرنیٹ کر رہے ہیں نا, آلٹرنیٹ کر رہے ہیں, تو پھر سندھ حکومت کو وہ آغوش دینی ہوگی. صرف بچی کو یہاں لانا نہیں ہوگا, وہ کیئر, وہ نرچرنگ, وہ میٹرنل لو, وہ سینسٹائز ٹرینڈ لوگ, چائلڈ تھراپسٹ, سائیکالوجسٹ, کچھ بھی بچی کو مہیا کرنے ہوں گے. اور سندھ حکومت چاہے تو آگے بڑھ کے کر سکتی ہے, یا اس کو بس نارمل روٹین بنا کے. چونکہ مجھے ایک فرق نظر آیا واضح کہ مجھے اسٹریٹجک ریفارمز یونٹ جو پنجاب میں اور فیڈرل میں ہے وہ مجھے حساس نظر آئے بچوں کے معاملے سے اپنے موقف میں. یہاں ایسا لگتا ہے کہ جی بھیڑ چال ہے. تو جب تک میں اگین کوئی سیاسی بات نہیں کرنا چاہتا, بٹ یہ صوبہ وی آئی پی کلچر کی بہت بڑی مار ہے. یہ عام آدمی کی, عام انسان کی, ایک متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والی معصوم بچی ہے. اس کو سندھ حکومت اپنی بچی سمجھ کے پیار دے, محبت دے, اس کی رکھوالی کرے جب تک یہ کیس چل رہا ہے, اور جب تک ہم فیملی کورٹ سے جا کے بچی کی کسٹڈی پراپر طریقے سے حاصل نہیں کرتے جو حتمی اجازت پہ فیصلہ ہوگا. مجھے نہیں پتا آپ کس کی بات کر رہی ہیں. ہاں سر دیکھیے, افسوس میں کہوں یا پتہ نہیں کیا تبدیل بتاؤں کیا ہو گیا ہے. وہاں کیمرے یہاں ہو گئے اور یہ والے کیمرے یوں بڑھ گئے. ہاں صحیح ہے. کوئی اور آپ نے بات ہو گئے شبیر کا اسٹیٹس بتا دیں, کل آپ نے اس کو نامزد کروایا اور اس کا اسٹیٹس تو مفرور کا اس وقت, اس نے تو کہیں سے بیل اپلائی نہیں کی ہے. تمام کے تمام لوگ جو پہلے سے نامزد ہیں 33-35 لوگ, وہ تمام مفرور, ٹھیک ہے. بٹ ابھی میں آپ سب سے کہوں گا, آپ لوگوں سے بھی درخواست کروں گا, خدا کے واسطے ابھی کوئی بھی حتمی رائے دینے سے پہلے اس آرڈر کے اوپر بطور وکیل آپ سے درخواست کر رہا ہوں, ہائی کورٹ کے آرڈر کا انتظار کریں, اس کے بعد اپنی رائے دیں. جو یہاں پہ کورٹ رپورٹرز موجود ہیں وہ ذمہ داری کو سمجھتے ہیں. جو نئے دوست یہاں پہ اس کیس کو فالو کر رہے ہیں ان کو میں بتا رہا ہوں, جب تک آرڈر تحریر میں نہ آ جائے, اس کو A to Z نہ پڑھ لیا جائے, اس پہ حتمی ویو نہ دیا جائے. بہت شکریہ, تھینک یو.